अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कुरान मजीद अल्लाह ताला का वो अजीम कलाम है जिसके हर लफ्ज़ में हदायत और हिकमत पोशीदा है। आइए इस दिलचस्प क्विज़ के ज़रिए अपने कुरानी इल्म को आजमाएं और देखें कि आप कितने सवालों के सही जवाब दे सकते हैं। कुरान मजीद की किस सूरत में सबसे पहले सजदा आता है? सूरतुल नहल, सूरतुल फतह, सूरतुल आराफ, सूरतुल तौबा। दुरुस्त जवाब है सूरतुल आराफ। वो कौन सी खातून हैं जिनके नाम पर कुरान करीम की एक सूरत है? हज़रत आसिया रज़ी अल्लाह तआला अन्हा, हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम, हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा, हज़रत हवा अलैहिस्सलाम। दुरुस्त जवाब है हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम। कुरान मजीद के किस पारे में सबसे ज़्यादा सूरतें हैं? 27वें पारे में, 28वें पारे में, 29वें पारे में, 30वें पारे में। दुरुस्त जवाब है 30वें पारे में। कुरान मजीद की कुल कितनी सूरतें हैं? 110, 112, 114, 116। दुरुस्त जवाब है 114। कुरान मजीद की कितनी सूरतें लफ्ज़ अल्हम्दुलिल्लाह से शुरू होती हैं? 3, 4, 5, 6। दुरुस्त जवाब है 5। कुरान करीम के कौन से दो पारे ऐसे हैं जिनमें ना कोई सूरत शुरू होती है और ना ख़त्म? पहला और तीसरा पारा, दूसरा और पांचवा पारा, चौथा और छठा पारा, सातवां और आठवां पारा। दुरुस्त जवाब है दूसरा और पांचवा पारा। क़यामत के दिन अल्लाह ताला के अर्श को कितने फरिश्ते उठाए हुए होंगे? 4, 6, 8, 10। दुरुस्त जवाब है 8। कुरान करीम की वो कौन सी सूरत है जिसकी हर आयत हर्फ दाल पर ख़त्म होती है? सूरतुल इखलास, सूरतुल फलक, सूरतुल कौसर, सूरतुल नास। दुरुस्त जवाब है सूरतुल इखलास। कुरान मजीद में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम कितनी मरतबा आया है? 2 मरतबा, 3 मरतबा, 4 मरतबा, 5 मरतबा। दुरुस्त जवाब है 4 मरतबा। कुरान मजीद में सबसे ज़्यादा ज़िक्र किस नबी अलैहिस्सलाम का आया है? हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम। दुरुस्त जवाब है हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम। आयतुल कुर्सी कुरान मजीद के किस पारे में है? पहले पारे में, तीसरे पारे में, चौथे पारे में, पांचवें पारे में। दुरुस्त जवाब है तीसरे पारे में। सूरतुर रहमान कुरान मजीद के किस पारे में है? 25वें पारे में, 26वें पारे में, 27वें पारे में, 28वें पारे में। दुरुस्त जवाब है 27वें पारे में।
سورت یوسف قرآن مجید کے کس پارے میں ہے؟ تیسرے پارے میں، 10ویں پارے میں، 12ویں پارے میں، 21ویں پارے میں؟ درست جواب ہے 12ویں پارے میں۔ سورت یاسین قرآن مجید کے کس پارے میں ہے؟ 21ویں پارے میں، 22ویں پارے میں، 26ویں پارے میں، 28ویں پارے میں؟ درست جواب ہے 22ویں پارے میں۔ قرآن مجید میں کتنے انبیاء کرام علیہم السلام کا ذکر آیا ہے؟ 20، 23، 25، 30؟ درست جواب ہے 25۔ ان میں سے کس جانور کے نام پر قرآن کریم کی ایک سورت ہے؟ ہاتھی، شیر، اونٹ، گھوڑا؟ درست جواب ہے ہاتھی۔ قرآن کریم کے ایک حرف کی تلاوت پر کتنی نیکیاں ملتی ہیں؟ 5 نیکیاں، 7 نیکیاں، 10 نیکیاں، 20 نیکیاں؟ درست جواب ہے 10 نیکیاں۔ سبع المثانی کس سورت کو کہا جاتا ہے؟ سورۃ الفاتحہ، سورۃ البقرہ، سورۃ یاسین، سورۃ الرحمن؟ درست جواب ہے سورۃ الفاتحہ۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کے جرنیل کا نام کیا تھا؟ چیونٹی، شیر، اونٹ، ہدہد؟ درست جواب ہے ہدہد۔ قرآن مجید کتنے عرصے میں نازل ہوا؟ 20 سال، 22 سال، 23 سال، 25 سال؟ درست جواب ہے 23 سال۔ ان میں سے کس صحابی کا ذکر قرآن کریم میں آیا ہے؟ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ؟ درست جواب ہے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ قرآن مجید کی سب سے بڑی آیت کس چیز کے متعلق ہے؟ نماز، قرض، زکوٰۃ، حج؟ درست جواب ہے قرض۔ قرآن مجید میں حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام کس سورت میں آیا ہے؟ سورۃ النساء، سورۃ التوبہ، سورۃ الاحزاب، سورۃ الفتح؟ درست جواب ہے سورۃ الاحزاب۔ ماشاءاللہ، آپ نے قرآن کریم پر مبنی کوئز مکمل کر لیا۔ اپنا سکور ہمیں کمنٹس میں ضرور بتائیں کہ آپ کے کتنے جواب درست تھے۔ ویڈیو اگر پسند آیا ہو تو لائک ضرور کریں، شیئر کریں، اور ایسے مزید اسلامی کوئزز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے۔